अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं व्यूज़ मैटर। मैं हूं अली डार। उम्मीद करता हूं आप लोग बिल्कुल खैरियत से होंगे। दोस्तों, दुनिया के मंजरनामे पर इस वक्त बहुत बड़ी बड़ी तब्दीलियां देखने को मिल रही हैं। जैसा कि जो कल के दुश्मन थे आज वो हमें दोस्त बनते नजर आ रहे हैं। मिसाल के तौर पर हमने भी हाल ही में देखा कि सऊदी अरेबिया और ईरान ने अपने सफारती ताल्लुकात 7 साल के बाद बहाल कर लिए। फिर हम ये देख रहे हैं कि जो सीरिया के प्रेसिडेंट हैं बशारुल असद, उन्होंने अभी रिसेंटली विजिट किया है यूएई का, जिसको बहुत अहम दौरा तस्वुर किया जा रहा है। इसके अलावा टर्की और इजिप्ट, उनके बारे में भी खबरें सामने आ रही हैं कि वो भी अपने सफारती ताल्लुकात जो है वो बहाल करने जा रहे हैं। इसके अलावा इस वक्त चाइना के प्रेसिडेंट शी जिनपिंग रशिया में मौजूद हैं। बहुत बड़ी ये खबर है। वो रशिया क्या करने गए हैं, क्यों गए हैं, इस हवाले से बहुत सारी आज खबरें आपके साथ शेयर करने के लिए मेरे पास हैं। जबकि इंडिया में इस वक्त जापान के जो वजीर आजम हैं वो भी मौजूद हैं। तो बहुत सारी दुनिया भर में इस वक्त हैपनिंग चल रही हैं, लेकिन हम पाकिस्तान की जो अंदरूनी सियासत है उसका इस वक्त शिकार है और यहाँ पर बहुत ज़्यादा इस वक्त मामलात ख़राब हैं। हमारी इस वक्त इंटरनेशनल मामलात के हवाले से कोई भी प्रोग्रेस नहीं है, लेकिन हम अंदरूनी तौर पर जो है वो मज़ीद कमज़ोर होते चले जा रहे हैं। लेकिन दुनिया इस वक्त बहुत तेज़ी से तब्दील हो रही है। आज हमने बात जो करनी है वो ये है कि चाइना के प्रेसिडेंट शी जिनपिंग इस वक्त रशिया में मौजूद क्यों हैं, किस मिशन पर वो रशिया गए हैं, कौन कौन सी अहम खबरें मुतवक्के हैं वहाँ से, वो मैं आपके सामने आज के इस व्लॉग में रखने जा रहा हूँ। जबकि आपको ये बताऊँगा कि इस्राएली वज़ीर आज़म नेतन्याहू को अवाम के हाथों बदतरीन शिकस्त हो चुकी है। किस तरह से उनको शिकस्त हुई, क्या वो करना चाह रहे थे और अब उनके हवाले से क्या एक बड़ी डेवलपमेंट है जो आपको बतानी है, वो आज के इस व्लॉग में आपके साथ शेयर करूंगा। बात करते हैं नाज़रीन पहली खबर के हवाले से, और वो ये है कि चाइना के प्रेसिडेंट शी जिनपिंग रशिया में इस वक्त मौजूद क्यों है, वहां पर किस प्लान के हवाले से वो गए, उन्होंने क्यों वहां पर 3 रोज़ा जो है वो विजिट अपना कंडक्ट करवाया। नाज़रीन, 3 दिन का जो ये दौरा वो कर रहे हैं, इस वक्त वो मॉस्को में मौजूद हैं और वहां पर उनका भरपूर किस्म का आज वार्म वेलकम किया गया, जिसको दुनिया भर ने रिपोर्ट किया। बहुत सारे मामलात जो थे वो दुनिया के सामने आ गए और बहुत सारी चीज़ें जो अनक्लियर थी वो आज क्लियर हो गई हैं। ये वही चाइना है जिस पर अमेरिका बार बार ये इल्ज़ाम लगा रहा था कि ये रूस की मदद कर रहा है, उनको वेपन्स प्रोवाइड कर रहा है, फला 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 फला, पीछे हट जाए, फला हट जाए। और आज पहली बार विजिट किया है चाइना के प्रेसिडेंट ने, और विजिट किया है उन्होंने रशिया का, जो इस वक्त बिल्कुल जिसको दुनिया से कट ऑफ करने की कोशिश कर रहे हैं अमेरिका, और उस पर सैंक्शंस आयद कर दी गई हैं। लेकिन ये पहला दौरा 4 सालों में जो चाइना के प्रेसिडेंट ने किया है, बहुत अहम ये दौरा है। इसकी जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो मैं आपको बताता हूँ ये क्यों किया गया है। नाज़रीन, किया इसलिए गया है कि दोनों ममालिक के दरमियान जो रिलेशंस हैं इस मुश्किल वक्त के अंदर उनको मज़ीद मजबूत किया जा रहा है। दोनों ममालिक ने ट्रेड के हवाले से कई अहम जो है एग्रीमेंट्स वो कर लिए हैं, और बहुत सारे एग्रीमेंट्स जो हैं आपके सामने चंद रोज में आ जाएंगे, क्योंकि कहा यह जा रहा है कि आने वाले कुछ सालों में यानी कि 2030 तक के जो एग्रीमेंट्स हैं वो साइन किए जाएंगे दोनों ममालिक के दरमियान। बहुत ही अहम डेवलपमेंट होगी, क्योंकि ये कोई कुछ महीनों के एग्रीमेंट्स नहीं हैं, बल्कि 2030 तक के लिए इनको जो है वो प्लान कर लिया गया है। और दोनों ममालिक अपनी तजारत को लेकर बहुत ज़्यादा संजीदा हैं। और अगर हम ये कहें कि इस मुश्किल वक्त में जो साथ दिया है रशिया का, वो चाइना ने सबसे ज़्यादा दिया है, क्योंकि चाइना के प्रेसिडेंट इस वक्त इस मुश्किल घड़ी में रशिया में मौजूद हैं। और जबकि इस वक्त मैं आपको ये बताऊँ कि जो पुतिन हैं उन पर इस वक्त एक बहुत संगीन किस्म की नौयत का इल्ज़ाम है। इल्ज़ाम भी क्या है, उन पर एक वारंट जो है उनका जारी किया गया है, आलमी वारंट जारी किया गया है आईसीसी की जानिब से। जो आलमी इदारा होता है वो इस हवाले से वारंट जारी करता है, और उन्होंने इस वक्त उनका वारंट जारी किया। लेकिन फिर भी चाइना के प्रेसिडेंट वहां पर मौजूद हैं और उनके साथ भरपूर जो है वो इजहार यकजहती कर रहे हैं। इसके अलावा एक और अहम चीज़ जिस पर जो डेवलपमेंट मुतवक्के है वो ये है, जिस तरह से चाइना के प्रेसिडेंट ने ईरान और सऊदी अरेबिया के दरमियान जो ताल्लुकात थे वो बहाल करवा दिए, जिसको बहुत बड़ी अचीवमेंट कहा जा रहा है इस खित्ते के हवाले से। उस तरह ये एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि यूक्रेन और रशिया के दरमियान जो इस वक्त जंग चल रही है, जो मामला ख़राब चल रहे हैं, उसमें भी बहुत जल्द चाइनीज़ प्रेसिडेंट एक खुशखबरी दुनिया के सामने रखने जा रहे हैं कि वो उसके अंदर एक बहुत ही मुस्बत रोल जो है वो प्ले करेंगे। जितना मर्जी ब्लेम किया गया चाइना के ऊपर कि चाइना ऐसा कर रहा है, वैसा कर रहा है और इस जंग को बढ़ावा दे रहा है, चाइना ने बिल्कुल स्ट्रेट इस विजिट के बाद ये ऐलान कर दिया है कि उसकी जो लॉबी है, उसकी जो कंपनी है, उसके जो साथी हैं, उसके जो दोस्त हैं, उसका जो फ्यूचर है वो कौन है। और अब इसके अलावा, इस चीज़ के अलावा आपको बहुत सारी जो तकलीफ़ें हैं, जो प्रॉब्लम्स हैं इस खित्ते के अंदर, वो आपको देखने को मिलेंगी इस अहम दौरे के हवाले से। अभी देखते जाए नाजरीन होता क्या क्या है। अच्छा, दूसरी खबर जल्दी से आपको बता देता हूँ, वो ये है कि नेतन्याहू
ایک سر پھرا انسان جس کے اوپر ہر وقت جنگی جنون سوار ہوتا ہے. جیسا کہ میں کہتا ہوں کہ وہ انتہا پسند ہے, ایکسٹریمسٹ ہے. اس کو پاور میں لانے کا, اس کے جو ساتھی اس کو دائیں بازو کی جماعتیں پاور میں لے کے آئیں, وہ اس لیے لے کے آئیں کہ اس سے کچھ الٹے پلٹے کام کروائے جائیں جس کے بعد ان کو کوئی پوچھنے والا نہ ہو. آپ کو معلوم ہے کہ اسرائیل کے اندر ہزاروں لاکھوں لوگوں کا رپورٹ کیا جا رہا تھا کہ وہ احتجاج وہاں پر کر رہے ہیں. فائنلی جو نیتن یاہو ہیں, وزیر اعظم ہیں, جو اس وقت اسرائیل کے جس طرح بھی آئے ہیں وزیر اعظم, لیکن ان کو سر جھکانا پڑ گیا ہے, ان کو ایک سٹیپ پیچھے ہٹنا پڑ گیا ہے عوامی طاقت کے حوالے سے. کیونکہ ناظرین وہ یہ چاہتے تھے, جن کو نہیں پتا ان کو میں ایک بار پھر ریوائز کروا دوں, کہ وہ یہ چاہتے تھے کہ جو عدالتیں ہیں اور جو ججز ہیں ان کے جو اختیارات ہیں اس میں رد و بدل کیا جائے اور ان کو کنٹرول کیا جائے اپنے ذاتی مفادات کے حوالے سے, جس پر عوام نے کہا کہ نہیں ایسا نہیں ہو سکتا, ہمیں معلوم ہے کہ آپ کے پیچھے جو ایجنڈا ہے وہ کیا ہے, لیکن ہم ایسا کرنے نہیں دیں گے. اور آج کی جو خبر ہے, جو بڑی ڈیولپمنٹ ہے, غالباً خبر کل ہی آئی لیکن آج اس پر جو پیش رفت ہے وہ یہ ہے کہ 1000 سے زیادہ 1000+ جو ملٹری کے لوگ تھے, جو سولجرز تھے, جو انٹیلیجنس یونٹ کے لوگ تھے, انہوں نے یہ کہہ دیا ہے کہ وہ کام نہیں کریں گے کیونکہ یہ کام غلط کیا جا رہا ہے. اس لیے انہوں نے سٹیپ بیک کر لیا اپنی ڈیوٹیز کے حوالے سے. رپورٹ یہ اسرائیلی میڈیا کر رہا ہے, اور رپورٹ وہ یہ کر رہا ہے کہ اس میں ایئر فورس کے لوگ شامل ہیں, اس میں اسپیشل فورسز کے لوگ شامل ہیں, اس میں موساد جو ان کی خفیہ ایجنسی ہے اس کے لوگ اس میں شامل ہیں, اور شن بیٹ کے لوگ بھی اس میں شامل ہیں. نیتن یاہو کو فائنلی 2-4 سٹیپ پیچھے لینا پڑ گیا ہے, اور انہوں نے ابھی جو یہ منظور کرنا چاہ رہے تھے بل, اس کو پوسٹ پون کر دیا ہے, اور اس اپنے جو ایک کہہ لیجئے کہ غیر قانونی سا پلان تھا اس کو انہوں نے فی الحال موخر کر دیا ہے عوامی طاقت کے آگے. اچھا میں آپ کو یہ بتاؤں اب کہ جو باتیں چل رہی تھیں اسرائیل کے حوالے سے کہ وہ انٹروین کرنا چاہتے ہیں ایران کے معاملات میں, اور دنیا بھر کے حوالے سے ان کو بہت ساری تکلیفیں جو چل رہی تھیں, اب فائنلی وہ کیڑا جو ہے وہ مر جائے گا. وہ اس لیے مر جائے گا کیونکہ نیتن یاہو کے لیے اس وقت اور کوئی مشن نہیں ہے, ان کو فی الحال صرف اور صرف اپنی عوام سے ڈیل کرنا ہے جو اس وقت وہاں پر بھرپور قسم کا مظاہرہ کر رہی ہے, اور وہاں پر نعرے لگائے جا رہے ہیں کہ ہماری ڈیموکریسی کو بچایا جائے, سیو اور ڈیموکریسی. اور وہ یہ بات کر رہے ہیں کہ دنیا ہماری مدد کرے, ہر صورت ہمیں اس بل کو روکنا ہے. تو انہوں نے جو معاملات چلانے تھے اپنے دشمنوں کے خلاف, پہلی بات تو یہ ہے کہ وہ اندرونی طور پہ خود اپنے ان مسئلوں کا شکار ہو گئے ہیں, اور جو ایک زوال ہے آپ کہہ لیجئے اسرائیل کا وہ شروع ہوتا نظر اس لیے آ رہا ہے کیونکہ یہ جو سرپرائزم ہے, جو یہ جہریت ہے, یہ مزید فائدہ نہیں دے گی, اس سے کچھ حاصل وصول نہیں ہونا, بلکہ وہاں کے لوگ بھی چاہتے ہیں کہ وہاں پر امن آئے, کیونکہ لیکن یہاں پہ جو حکمران ہے وہ امن نہیں چاہتے, اس لیے یہاں پر جو ہے معاملات بہتر نہیں ہو پاتے. لیکن فائنلی آپ کو آنا ٹاکس پر ہی پڑے گا. اور میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ اسرائیل اور فلسطینی جو آفیشلز ہیں وہ بھی اس وقت کچھ میٹنگز میں ہیں, اور معاملات ڈسکس کیے جا رہے ہیں کہ فیوچر میں کس طرح سے چیزوں کو سارٹ آؤٹ کیا جائے. ہمیں جہریت ختم کرنی ہوگی, اور مے بھی کچھ دنوں میں آپ کے سامنے کو بہت اچھی ڈیولپمنٹ بھی آ جائے. آج کی خبر جو بڑی ہی امپورٹنٹ ہے نوٹ کرنے والی وہ یہ ہے کہ ان کی جو فورسز ہیں اسرائیلی کی, انہوں نے اسرائیلی فورسز نے یہ کہہ دیا کہ ہم نے غلط کام میں ساتھ نہیں دینا, ہمارے حکام کا, ہماری جو گورنمنٹ ہے اس کا. لیکن اگر آپ یہاں پر دیکھیں پاکستان کے اندر کیا چل رہا ہے, پاکستان میں یہ کہا جا رہا ہے کہ جو فورسز ہیں, جو یہاں پر پولیس ہے, وہ کس طرح سے یہاں پر بربریت کا مظاہرہ کر رہی ہے, اور کہا یہ جا رہا ہے کہ ان کو یہ ڈیوٹیز جو ہیں وہ اس طرح سے انلیگل آرڈرز جو ہیں وہ نہیں ماننے چاہیے, اپنے لوگوں پر لاٹھی چارج اور ظلم نہیں کرنا چاہیے. لیکن یہاں پر خیر اب تک کوئی بھی جو ہے ایسا کوئی کسی بھی ادارے کا بندہ سامنے نہیں آیا جو شاید اس پر کہہ دے ہاں جی بھائی ہم نہیں کریں گے, ہم اپنے لوگوں کے ساتھ کھڑے ہیں. تو خیر یہ معاملہ چل رہے ہیں دنیا بھر میں. سوچا آپ کے ساتھ یہ خبریں آپ کو بتائی جی, اور پہلے آپ کو یہ بتایا جائے کہ دنیا میں کتنے اہم جو ہے معاملہ چل رہے ہیں, اور ہم اس وقت کہاں پر اسٹک ہیں, ہم کیسے جو ہے اپنے اندرونی معاملات میں الجھے ہوئے ہیں. خیر ناظرین, جو بھی ڈیولپمنٹس آئیں گی, جو بھی اہم خبریں آئیں گی وہ آپ تک اسی طرح پہنچائی جائیں گی. خیال رکھیں اور دعاؤں میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.